लो जी, अस्सलाम वालेकुम। सारा मसला ही हल हो गया है पीटीआई का। लो ये देखो, ये सारा मसला हल कर दिया। अभी अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा आर्डर पास कर दिया है। जो हम शहबाज गिल और फवाद चौधरी और इमरान खान और शीदत अली की गिरफ्तारियों की बात कर रहे थे, वो देख लें आज क्या हुआ है। छुट्टी वाले दिन ये फवाद चौधरी कहता था हमारे लिए अदालतें 24 घंटे बंद हैं और दूसरों के लिए खुली हैं। आज छुट्टी है ना, पूरी छुट्टी है। मैं भी देखे वकील हूँ, ये यूनिफॉर्म के बगैर खड़ा हूँ। आज अभी आर्डर हुआ है, शहबाज गिल अमेरिका बैठा है। इतना बड़ा रिलीफ मिला है इनको। देखें, ये अदालतों के ऊपर तौहीन करते हैं। ये कितनी बड़ी ये हुई है, और ये इसमें ज्यादती भी है। मैं आपको बताऊं, अमेरिका में बैठा है शहजाद गिल, शहबाज गिल अमेरिका में बैठा है। वहां से उसने वकील किया है कि मैं एयरपोर्ट पे आ रहा हूं, मुझे गिरफ्तार ना किया जाए। ठीक है। और मेरे खिलाफ जो केस बन रहे हैं वो वाकया हुआ है मदीना शरीफ में, और आप केस बना रहे हैं पाकिस्तान में। ये केस भी गलत है। ठीक है। तो आज उन्होंने जनाब छुट्टी वाले दिन ही केस दायर की। आज ही चीफ जस्टिस साहब घर से आए, आज ही सारे अमला को बुलाया गया, और वो अमेरिका में है। और अमेरिका के एयरपोर्ट पे आने से पहले आज उसकी जमानत चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ले ली है। ये ब्रेकिंग न्यूज है, ले ली है। और कहा है कि इसको गिरफ्तार ना किया जाए। अपने फैसले में कहा है कि गिरफ्तार ना किया जाए। लो जी, सारा रास्ता ही खुल गया है बिल्कुल अतर मिनल्ला के। और उन्होंने कहा जी मेरे खिलाफ पूरे पाकिस्तान में FIR जो है ना काटी जा रही हैं, उनको भी इकट्ठा किया जाए। और एक वाक़े की FIR एक दफ़ा होती है, बार बार नहीं होती। ये भी वो कह रहे हैं। ये गलत है, सारा कुछ गलत है। आज की अदालत लगाना भी गलत है, ये रिलीफ देना भी गलत है। मुल्ज़म का वहाँ पे पेश ना होना और रिलीफ मिलना, ये भी पहली दफ़ा मैंने सुना है। मैंने पहले कोशिश की थी एक दफ़ा। मेरा मुल्ज़म स्पेन में था, तो मैंने कहा जी मैंने ये केस दायर करना है, तो ऑफिस ने इतराज़ लगा दिया था कि पहले मुल्ज़म को तो इधर भेजो। तो ये जनाब यानी ये इसके ऊपर तनकीद होगी बहुत ज़्यादा। मैं बता रहा हूँ अतर मिनल्ला साहब, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर तनकीद होगी, क्योंकि शहबाज गिल इधर मौजूद नहीं है। और आपने उसका डिटेल आर्डर कर दिया है कि उसको ना गिरफ्तार किया जाए। वो आए तो सही, पहले आए तो सही। यही होती हैं सुस्तियां, यही होती हैं हुकूमत की, कि परसों की FIR दर्ज है और ये जनाब कुछ नहीं कर रहे। तो फिर ऐसे वाकयात होंगे, मैं आपको ये बता दूं, ऐसे वाकयात होंगे। अब उनके लिए रास्ता खुल गया है। आज ही देखना, शेख रशीद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच जाएगा, इमरान खान भी पहुंच जाएगा, फवाद चौधरी भी पहुंच जाएगा, मुराद सईद भी पहुंच जाएगा। ये तो एक उन्होंने रास्ता खोल दिया है। अब किसी को वो ना नहीं कर सकेंगे। बल्कि मुझे पता है अतर मिनल्ला साहब का, वो कहेंगे जी पूरे पाकिस्तान की FIR इधर लाओ। ये भी वो कह सकते हैं, मैं आपको ये बता रहा हूं। तो इसलिए मामला सारा, ये जो लोग हमें टेलीफोन करके पूछ रहे थे कि सर जी गिरफ्तारी कदों होनी है, उनकी उम्मीदों पे पानी फिर गया बिल्कुल। वो जो हम कह रहे थे ना कि गिरफ्तारी होनी चाहिए और होगी और ये है और वो है, ये सारी जनाब फिर दोबारा बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। सर जी इस सिस्टम की कोई समझ नहीं आती, बिल्कुल नहीं आती। शहबाज गिल जो आए दिन गालम गलोच करता रहा है, आज वो आ रहा है। आने से पहले उसने जनाब पटिशन दायर की है, ना खुद अदालत में पेश हुआ है आम मुआवजा कानून के मुताबिक, और ना उसने कोई बायोमेट्रिक दिया है, ना अंगूठे लगाए हैं। पिछले हफ्ते मैं हाई कोर्ट में इस्लामाबाद गया था, तो उन्होंने कहा जी सारे अपने जो जितने भी आपके पटिशनर हैं जो कराची में रहते हैं, पिशावर में रहते हैं, ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस वाले, उन सबको बुलाएं, बायोमेट्रिक अंगूठा होगा, उसके बगैर नहीं होगा। तो ये कैसे बेल हो गई उसकी जी, कैसे हो गई बायोमेट्रिक के बगैर? बताएं ना, बताया जाए। तो मैं केस वापस ले आया था कि बायोमेट्रिक लाजमी है जी। बिल्कुल, उन्होंने कहा जी बिल्कुल लाजमी है, और कोई ऐसे पहली मिसाल नहीं है। मैं खुद पहले अर्जेंट केस लगवाने के लिए, सेम डे लगवाने के लिए, क्योंकि मैं लाहौर से जाता हूँ इस्लामाबाद,
میں 2-3 دفعہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو ملا ہوں. میں نے کہا سر جی میں نے لاہور جانا ہوتا ہے اور میرا کیس آج ہی لگا دیں اور یہ روٹین کے کیس ہے. کہتے نہیں جی میں قانون سب کے لیے. میں مائنڈ نہیں کرتا تھا, میں کہتا تھا ٹھیک ہے جی. لیکن آج نہ بائیو میٹرک ہوئی ہے نہ ملزم پیش ہوا ہے اور اس کو آپ نے اتنی بڑی ضمانت دے دی ہے, اتنی بڑی ضمانت دے دی آپ نے کہ وہ سارے آج بالکل پہلے وہ ایسے ٹینس کھڑے تھے نا, آج وہ آرام سے ایسے سو گئے پی ٹی آئی, جن کو رات کو نیند ہی نہیں آئی تھی. نہ عمران خان کو نیند آئی تھی, نہ فواد چودھری کو نیند آئی تھی, نہ ان کو مراد سعید کو نیند آئی تھی. یہ ساری رات جاگ رہے تھے کہ ہم کریں تو کریں کیا. تو آج جناب چھٹی والے دن عدالت لگی ہے ملزم کی غیر حاضری میں. پہلے یہی دلائل دیتے تھے, ہم کہتے تھے نا کہ نواز شریف آئے گا تو اس کی ضمانت پہلے دائر کر دیں گے, تو کہتے تھے وہ کیسے ہوگی, وہ پہلے پیش تو ہو, اپنے آپ کو سرنڈر تو کرے, پیش ہوگا تو ہوگی نا. آج اس نے شہباز گل نے اپنے آپ کو پیش تو نہیں کیا. ان کو آج بہت بڑا ریلیف مل گیا ہے, بہت بڑا ریلیف مل گیا. میں آپ کو یہ بتاؤں, آج وہ ڈانس کر رہے ہوں گے, شام کو یہ جشن منائیں گے بہت زیادہ. اور دیکھیں خود چھوٹا سا کلپ میں نے آپ کے لیے یہ رکھا ہوا بھی ہے, یہ بھی دیکھیں. یہ دیکھیں جی, چھٹی والے دن کی یہ تنقید کرتے رہے نا, تو آج چھٹی ہے سوار, آج یہ آرڈر ہوا ہے. یہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے آج سماعت کی اور ہنگامی بنیادوں پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی, جس میں ان کے خلاف ملک بھر میں مقدمات درج کیے جا رہے تھے اور کیے گئے ہیں, اس سے روکنے کے لیے اور پروٹیکٹو جو حفاظتی ضمانت کے لیے شہباز گل کی طرف سے بھی درخواست کی گئی تھی. اس موقع پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے اور واپسی پر کسی بھی طریقے سے گرفتاری سے روک دیا. اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کی وکیل سے فیصل چودھری نے عدالت کو بتایا کہ ملک بھر میں مقدمات درج کیے جا رہے ہیں. ایک وقوع ہے جو مدینہ منورہ میں ہوا ہے اور اس وقوع کے ملک بھر میں ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک غیر ہونے والے وقوع پر پاکستان میں مقدمات درج نہیں کیے جا سکتے. دوسرا اس کا یہ موقف تھا کہ کیونکہ اس واقعے ایک واقعہ ہے اور ایک واقعے کی ایک سے زیادہ ایف آئی آر نہیں درج کی جا سکتی, لہٰذا ملک بھر میں ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں. اسلام آباد کے 2 مختلف تھانوں میں بھی درخواستیں دی گئی ہیں, لہٰذا پولیس کو اور انتظامیہ کو روکا جائے کہ وہ کسی بھی قسم کی کارروائی کرے اور جو روکے پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف کارروائیاں. اور اس موقع پر عدالت کو یہ بھی بتایا گیا کہ جو منتخب نمائندے تھے ان کو تاحال الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی نہیں کیا, جس میں ان کو یہ کہا گیا کہ ابھی تک میں الیکشن کمیشن کی طرف سے فواد چودھری ہیں, انہوں نے عوامی عہدے سے تو استعفیٰ کیا لیکن تاحال الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی نہیں کیا, جس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن